कैसे हैं आप सब? खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करने लगे हैं डार्क साइकोलॉजी इफेक्ट के बारे में, जो कि आपका दुनिया देखने का नज़रिया बदल के रख देगा। तो वीडियो को लाइक कर लें और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। आई होप आपके लिए ये वीडियो फ़ायदेमंद साबित होगी। कभी आपने सोचा कि लोग दूसरों को किस तरह इन्फ्लुएंस कर लेते हैं? कुछ लोग बिना चिल्लाए, बिना फोर्स किए आपके इमोशंस को कंट्रोल कर लेते हैं और आपके अपने डिसीजंस तक वो बदल लेते हैं। तो इन चीज़ों से बचने के लिए मैनिपुलेट आप हो जाते हैं दूसरों के हाथों। तो इस चीज़ से बचने के लिए आप कुछ फैक्ट जान लें। ये वीडियो मैनिपुलेशन सिखाना नहीं, मतलब उससे बचने के लिए ये वीडियो बना रही हूँ आज मैं। तो आप ज़रूर इस वीडियो को वॉच करें। फैक्ट नंबर 1 पे अगर हम बात करें कि पीपल ट्रस्ट कॉन्फिडेंस मोर देन ट्रूथ। अगर आप ये देखें कि दो लोग एक ही बात कर रहे हैं और एक इंसान की बॉडी लैंग्वेज है वो थोड़ा सहमा हुआ है, कॉन्फिडेंट नहीं है, ठीक है, वो झिझक के वो बात कर रहा है, ठीक है। और दूसरी साइड पे अगर हम देखें कि वही बात एक ऐसा इंसान कर रहा है जो कि रवानी से अपनी बात को आपके सामने पेश कर रहा है और कॉन्फिडेंट नजर आ रहा है, तो आपकी बॉडी, आपका ब्रेन आपको ये सिग्नल देता है कि चाहे उसकी बात सच्ची है या झूठी है, ये हम नहीं जानते उस टाइम पे, लेकिन जो उसकी बॉडी लैंग्वेज है, उसका कॉन्फिडेंस लेवल है, वो आपके ब्रेन को सिग्नल देता है कि ये इंसान सच बात कर रहा है। तो इंसान जो है वो उसी चीज पे बिलीव करता है जो वो देखता है। और जरूरी नहीं कि हर कॉन्फिडेंस से की जाने वाली बात सच हो। आपने इस चीज से खुद को जरूर बचाना है। फैक्ट नंबर 2 पे आते हैं। रेपुटेशन कैन मेक अ लाइफ फील लाइक ट्रूथ। तो इसमें साइकोलॉजी में एक कॉन्सेप्ट है इल्यूजरी ट्रूथ इफेक्ट, ठीक है। जब कोई एक बात बार बार रिपीट कर वो बात आप सुनते हैं तो ह्यूमन ब्रेन उसको बिलीवेबल कैटेगरी में लेना शुरू कर देता है, ठीक है, कि आप समझते हैं कि ये बात सच है। न्यूज़ चैनल्स में आपने अक्सर सुना होगा कि एक चीज़ को वो बार बार रिपीट करते हैं। एडवर्टाइजमेंट्स, प्रोपेगेंडा और फेक न्यूज़ बार बार रिपीट की जाती हैं और ह्यूमन बॉडी जो है वो ब्रेन आपको ये सिग्नल देता है कि ये सच है। तो हर बात जो कि एक इंसान आपके सामने रिपीट कर रहा है, तो आपने समझने की कोशिश करनी है कि ये चीज़ सच है कि नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि हर रिपीट की जाने वाली बात सच। तो इस चीज़ पे आपने फोकस करना है और अपने आप को इस चीज़ से बचाना है। फैक्ट नंबर 3 पे आते हैं। फियर मेक्स पीपल इजियर टू कंट्रोल, ठीक है। जब इंसान डरा हुआ होता है तो उसका जो लॉजिकल थिंकिंग सिस्टम है वो कमज़ोर होने लगता है। डर के वक्त हम बहुत जल्दबाजी में फैसला करते हैं, इसीलिए कुछ लोग हमें कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं और पहले वो डर का माहौल क्रिएट करते हैं, आप में खौफ पैदा करते हैं। तो जब आपका थिंकिंग सिस्टम है, लॉजिकल सिस्टम है, वो कमज़ोर होने लगता है, तो फिर वही लोग आपके लिए सॉल्यूशंस पेश करते हैं, वो भी उनकी पसंद के, और आपको लगता है कि शायद ये मेरा खैर ख्वाह है और ये मेरी मदद करने की कोशिश कर रहा है। और वो आपको इन चीज़ों से डराते हैं कि अगर तुमने ये ना किया तो तुम्हारे साथ ये हो जाएगा, या तुम कुछ नहीं कर सकती, या तुम में ये खामियां। और आप ये आपके दिल में ये डर बैठ जाता है कि क्या जो सामने वाला इंसान कह रहा है वही सच है। फिर आप उससे राय लेते हो कि आप ही बता दो कि मैं इस मौके पे क्या कर सकता हूँ। तो ये स्टेटमेंट जो है
یہ یوز کی جاتی ہیں، یہ اسٹریٹجیز کس طرح سے لوگ آپ کے ایموشنز کو کنٹرول کر سکیں، آپ میں فیئر لیول کریٹ کر کے۔ تو یاد رکھیں کہ جو آپ میں ہر وقت فیئر کریٹ کرے وہ آپ کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں چاہتا کہ آپ گروتھ کریں۔ ایک فیکٹ میں یہ بھی ہے کہ ہر انسان کے اندر ایکسیپٹ کیے جانے کی کریو ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کو اپریشیٹ کیا جائے۔ تو جو مینیپولیٹو لوگ ہیں وہ اس چیز کو ایز اے ٹول یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ اس طرح سے وہ اس چیز کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ وہ پہلے آپ کو اپریشیٹ کریں گے، اس کے بعد وہ آپ کو ٹائم ٹو ٹائم اسپیشل فیل کروائیں گے، اور اس کے بعد وہ آپ کے ایموشنز کو کنٹرول کریں گے اور آپ سے اپریسیشن نکالنے کی کوشش کریں گے۔ فیورز کنٹرول کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے آپ اس چیز پہ غور کریں کہ ہر جو انسان آپ کی تعریف کر رہا ہے وہ آپ کے لیے سنسیئر ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ مینیپولیٹو لوگ اس چیز کو ایز اے ٹول بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ فیکٹ نمبر 6 پہ یہ بھی آتا ہے کہ گلٹ از ون آف دا اسٹرانگیسٹ سائیکولوجیکل ویپنس۔ اگر آپ کو کوئی ڈائریکٹلی کنٹرول نہ کر سکے تو وہ گلٹ کا سہارا لے سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ فار ایگزامپل کہ کوئی انسان آپ کو کہتا ہے کہ میں نے آپ کے لیے اتنا کچھ کیا، ٹھیک ہے؟ تو تم مجھے ڈس اپوائنٹ کر رہی ہو، تمہیں میری فیلنگز کی پرواہ نہیں ہے۔ تو اس سچویشن میں آپ کے اندر ایک گلٹ پیدا ہوگا، ٹھیک ہے؟ آپ اپنی باؤنڈریز جو ہے وہ توڑیں گے۔ تو یاد رکھیں ہیلدی ریلیشن شپس جو ہیں وہ رسپیکٹ پہ چلتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر ایک رشتے میں رسپیکٹ نہیں ہے تو آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے اس رشتے سے، ٹھیک ہے؟ ایک سائیکولوجیکل فیکٹ میں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی انسان آپ کو اٹریکٹیو، کانفیڈنٹ اور سکسیسفل نظر آتا ہے تو اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ ٹرسٹ وردی بھی ہوگا اور اسمارٹ بھی ہوگا یا آپ کے لیے وہ فائدہ مند بھی ہوگا۔ اپیئرنس اور کریکٹر یہ دو مختلف چیزیں ہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی کانفیڈنٹ نظر آتا ہے، ٹھیک ہے، کہیں پہ اٹریکٹیو آپ کو لگتا ہے، تو اس کا کریکٹر اس سے بالکل اپوزٹ ہے۔ تو یہ چیزوں کو آپ اپنے ذہن میں ضرور رکھیں اور کسی کے کانفیڈنس لیول پہ اس کو جج نہ کریں کہ آپ اس پہ ٹرسٹ کرنے لگ جائیں، یا اگر کوئی فار ایگزامپل اگر آپ کوئی سوشل میڈیا پہ کہیں پہ بھی ایڈورٹائزمنٹس دیکھتے ہیں تو لوگ بڑی روانی سے اپنی بات آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں یا کوئی پروڈکٹ سیل کر رہا ہے، اور آپ اس کے کانفیڈنس لیول کو دیکھ کے آپ اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بھی پروڈکٹ سیل کر رہا ہے، ٹھیک ہے، آپ کا ٹرسٹ اس پہ آ جاتا ہے اس کا کانفیڈنس لیول دیکھ کے، اور ریپیٹ کرنے پہ چیزیں جس طرح پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو سچ لگنے لگتی ہیں۔ یا اس پہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو میں نے فرسٹ پہ فیکٹ بتایا کہ اگر دو انسان ہیں، ایک انسان کانفیڈنس سے ایک بات کر رہا ہے اور دوسرا جھجک کے کر رہا ہے، تو آپ ضرور مانتے ہیں اس انسان کی بات جو کانفیڈنس کے ساتھ آپ سے بات کرتا ہے۔ تو اسی چیز میں اگر ہم مارکیٹنگ لیول پہ دیکھیں یا کوئی بھی انسان ہے جو آپ سے کوئی چیز لینا چاہتا ہے یا اپنی چیز سیل کرنا چاہتا ہے، کوئی بھی XYZ کسی بھی فارم میں یہ چیز آ جاتی ہے جو مینیپولیشن سے آپ کس طرح بچیں، اس میں یہ چیزیں بھی ہیں۔